अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज हम स्टार्ट करने लगे हैं चैप्टर नंबर 6। चैप्टर नंबर 6 है हमारे पास द ट्विन्स। यू कैन सी ऑन द स्क्रीन चैप्टर नंबर 6 टाइटल इज दिस द ट्विन्स। ओके, द ट्विन्स मीन्स जुड़वा बच्चे। ट्विन्स मतलब जुड़वा। ओके, आज हम पढ़ेंगे जो पॉइंट वो है ट्विन्स के बारे में, जुड़वा बच्चों के बारे में। तो देख लेते हैं इसके स्टैंजास को। ओके, रीडिंग करते हैं स्टैंजा नंबर 1 से। इन फॉर्म एंड फीचर, फेस एंड लिम। ठीक है, जुड़वा बच्चों के बारे में पोइम है। अब देख लेते हैं कि क्या है इसमें। इन फॉर्म एंड फीचर, फेस एंड लिम। फॉर्म कहते हैं बनावट को, फीचर्स कहते हैं खदुखाल को, फेस चेहरा, एंड लिम टांगे या बाजू। ठीक है, अपनी बनावट और खदुखाल चेहरे और टांगों में। आई ग्रू सो लाइक माई ब्रदर, मैं हूँ बहू अपने भाई की तरह बड़ा हुआ। ठीक है, ये ट्विन्स हैं, जुड़वा भाई हैं जिनके बारे में बात की जा रही है, जो अपने बारे में बता रहे हैं। ठीक है, कि उनके जो फीचर्स हैं, खदुखाल हैं, जो फेस हैं उनके, ठीक है, वो बिल्कुल एक जैसे हैं। ठीक है, वो क्या बता रहा है कि आई ग्रू सो लाइक माई ब्रदर, मैं हूँ बहू अपने भाई की तरह बड़ा हुआ। दैट फॉक्स गॉड टेकिंग मी फॉर हिम। ठीक है, फॉक्स कहते हैं लोगों को, कि लोग मुझे वो समझने लगे। ठीक है, यानी दोनों की शक्ल सूरत जो थी वो मिलती जुलती थी, तो लोग उसको वो समझने लगे, उसका दूसरा भाई। एंड ईच फॉर वन अनदर, और हर एक को एक दूसरा समझना शुरू कर दिया, यानी दोनों मिक्स हो जाते थे, पता नहीं चलता था, तो उसको वो जो है वो किया जाता था कि ये वो वाला ब्रदर है, और उसको दूसरे की कंफ्यूजन में किया जाता था कि ये वो वाला ब्रदर है। ठीक है, तो हर एक को एक दूसरा समझना शुरू कर दिया। इट पजल्ड ऑल आवर कीथ एंड कीन। ठीक है, कीथ कहते हैं दोस्तों को, एंड कीन कहते हैं रिश्तेदारों को। ठीक है, पजल्स का मतलब आप लोगों को पता ही होगा, कंफ्यूज कर देना। ठीक है, मुश्किल में डाल देना। तो क्या हुआ इस मुशाबत में, ठीक है, यानी उन दोनों के एक दूसरे के जैसा होना, इस मुशाबत ने हमारे तमाम दोस्तों और रिश्तेदारों को कंफ्यूजन में डाल दिया, मुश्किल में डाल दिया। ठीक है, यानी वो अंडरस्टैंड नहीं कर पाते थे कि कौन से वाला ब्रदर कौन से वाला है। ठीक है, इट रीच्ड अ फियरफुल पिच। ठीक है, इट रीच्ड अ फियरफुल पिच, ये मामला खौफनाक हद तक पहुंच गया। फियरफुल पिच, खौफनाक हद तक। ठीक है, यानी उन दोनों का मिक्स हो जाना खौफनाक हद तक पहुंच गया। फॉर वन ऑफ अस वाज बोर्न अ ट्विन, क्योंकि हम में से एक जुड़वा पैदा हुआ था। ठीक है, अब मतलब एक पैदा हुआ था तो जो दूसरा था वो उसके साथ जुड़वा था। तो क्या कहा जा रहा है यहाँ पे कि हम में से एक जुड़वा पैदा हुआ था। येट नॉट अ सोल न्यू विच, ताहम किसी भी इंसान, सोल वैसे रूह को कहते हैं, लेकिन यहाँ पे इंसान के बारे में बात हो रही है। ताहम किसी भी इंसान को ये मालूम ना हो सका कि कौन कौन है। ठीक है, यानी दोनों में कंफ्यूजन ही रही, दोनों की जो है वो फीचर्स सेम थे, तो इसलिए लोगों में से कोई भी ये ना जान सका कि उनमें से कौन कौन है। तो ये हमारे पास फर्स्ट स्टैंजा था। ठीक है, जिसमें उन्होंने इंट्रोडक्शन दिया है हमें कि दो ट्विन्स ब्रदर हैं। ठीक है, उनके फीचर्स एक जैसे हैं, उनका फेस एक जैसा है। ठीक है, तो लोगों बहुत पजल होते हैं, उनके रिश्तेदार, फ्रेंड्स सब बहुत पजल होते हैं इस मामले में कि उनमें से कौन कौन है। ठीक है, तो उनके जो फेस है वो सेम है, बाकी भी जो उनकी लुकिंग है वो सेम है, तो कह सकते हैं कि लोग पहचान नहीं पाते कि उनमें से कौन से वाला कौन सा ब्रदर है। तो चलते हैं सेकंड स्टैंजा की तरफ। वन डे टू मेक द मैटर वर्स। ठीक है, एक दिन मामले को बदतर बनाने के लिए। मैटर मामला, वर्स बदतर। ठीक है, तो एक दिन मामले को बदतर बनाने के लिए। बिफोर आवर नेम्स वर फिक्स्ड, बिफोर इससे पहले, आवर नेम्स वर फिक्स्ड हमारे नाम रखे जाने से पहले। ठीक है, नेम हमारे फिक्स होते इससे पहले क्या हुआ। एज वी वर बीइंग वॉश्ड बाय नर्स, जब हमें नर्स नहला रही थी। वी गोट कम्प्लीटली मिक्स्ड। ठीक है, वी गोट कम्प्लीटली मिक्स्ड, मिक्स्ड को मतलब मिक्स हो जाना, मिल जाना, बदल जाना। ठीक है, तो वो दोनों क्या हुए, मुकम्मल तौर पर अदल बदल हो गए। अब वो बता रहे हैं कि वी गॉट कम्प्लीटली मिक्स्ड, हम दोनों मुकम्मल तौर पर अदल बदल हो गए। एंड दस यू सी बाय फेट्स डिग्री। ठीक है, फेट कहते हैं किस्मत को, फेट्स डिग्री, डिग्री कहते हैं हुक्म। ठीक है, तो ये किस्मत के हुक्म से या तकदीर के हुक्म से। एज दस यू सी बाय फेट्स डिग्री, और इस तरह यकीन कर लो कि तकदीर के हुक्म से। और रादर नर्सिस विम। ठीक है, और रादर नर्सिस विम, या किसी हद तक नर्स की ख्वाहिश से। विम कहते हैं ख्वाहिश को, तो नर्सिस विम नर्स की ख्वाहिश से,
کہ تقدیر کے حکم سے، یقین کر لو تقدیر کے حکم سے، یا پھر کسی حد تک نرس کی خواہش سے. مائی بردر جوہن واز نیمڈ می. ٹھیک ہے کہ جو میرا بھائی جان کا نام میرا رکھ دیا گیا، یعنی جو میرے بھائی کا نیم رکھنا تھا جان کا، وہ میرا رکھ دیا گیا. اینڈ آئی واز نیمڈ ہیم، اور اس کا نام میرا نام رکھ دیا گیا. ٹھیک ہے، یعنی جو نام میرا رکھنا تھا وہ اس کا رکھ دیا گیا، اور جو اس کا نیم رکھنا تھا وہ میرا رکھ دیا گیا. ٹھیک ہے، اب یہاں پہ سچویشن بتائی ہے کہ کیا ہوا. نرس جب انہیں واش کر رہی تھی، نہلا رہی تھی، تو نرس سے دونوں بالکل مکس ہو گئے. ٹھیک ہے، مکس ہونے کی وجہ سے کیا ہوا کہ جو جان کا نیم رکھنا تھا وہ اس کے بھائی کا رکھ دیا گیا، جو اس کا رکھنا تھا وہ جان کا رکھ دیا گیا. ٹھیک ہے، تو یہ مکس اپ ہونے کی وجہ سے ہوا، اور یہ کیا تھا؟ فیٹس ڈکری تھی، تقدیر کے حکم کی وجہ سے تھا. اوکے، نیکسٹ ہے ہمارے پاس تھرڈ اسٹینزا اینڈ لاسٹ اسٹینزا. دس فیٹل لائکنیس ایور ڈاگڈ. ٹھیک ہے، دس فیٹل لائکنیس ایور ڈاگڈ. فیٹل کہتے ہیں جان لیوا، لائکنیس مشابہت. ٹھیک ہے، ایور ڈاگڈ مصیبت، ڈاگڈ کہتے ہیں مصیبت کو. ٹھیک ہے، تو اس جان لیوا مشابہت نے ہمیشہ مصیبت میں ڈالا. اب ان میں سے ایک بردر جو اسٹوری بتا رہا ہے وہ بتا رہا ہے کہ اس ہماری جان لیوا مشابہت نے ہمیں ہمیشہ مصیبت میں ڈالا. مائی فوٹ اسٹیپس وین ایٹ اسکول. جب میرے قدم اسکول میں تھے. اینڈ آئی واز آلویز گیٹنگ فلاگڈ. ٹھیک ہے، آئی واز آلویز گیٹنگ فلاگڈ. فلاگڈ کہتے ہیں مار پڑنے کو. ٹھیک ہے، تو کیا وہ بتا رہا ہے کہ مجھے ہمیشہ مار پڑتی تھی. ٹھیک ہے، اب یہ ان کے مکس ہونے کی وجہ سے ہوتا تھا. ٹھیک ہے، ایک کی غلطی ہوتی تھی تو مار دوسرے کو پڑ جاتی تھی، تو اس لیے وہ بتا رہا ہے کہ ہمیشہ جو ہے وہ مجھے مار پڑی ہے. فار جوہن ٹرنڈ آؤٹ اے فول. فول کہتے ہیں احمق ہونے کو، بے وقوف ہونے کو. ٹھیک ہے، وہ کیا بتا رہا ہے؟ فار جوہن ٹرنڈ آؤٹ اے فول، کیونکہ جون احمق ثابت ہوا. ٹھیک ہے، وہ احمق ثابت ہوا تو وہ جو مسٹیکس کرتا تھا اس کی سزا بھی اس کے بردر کو ملتی تھی. ٹھیک ہے، ان کے مکس اپ ہونے کی وجہ سے. اوکے، آئی پٹ دس کوشچن فروٹ لیسلی. اور میں بے سود سوال کرتا. فروٹ لیسلی بے سود. ٹھیک ہے، بے وجہ. تو میں بے سود سوال کرتا ٹو ایور ون آئی نیو، اپنے ہر ایک جاننے والے سے. ٹھیک ہے، اب جو بردر یہ اسٹوری بتا رہا ہے وہ یہ بتا رہا ہے کہ میں یہ کوشچن ہر بندے سے کرتا جو بھی میرا جاننے والا ہوتا. کون سا کوشچن؟ واٹ وڈ یو ڈو. ٹھیک ہے، واٹ وڈ یو ڈو اف یو ور می. اف یو ور می، اگر تم میری جگہ ہوتے. واٹ وڈ یو ڈو، تو کیا کرتے. ٹھیک ہے، اب وہ ہر کسی سے یہ کوشچن کرتا ہے کہ اگر تم میری جگہ ہوتے تو کیا کرتے. ٹو پروو دیٹ یو ور یو. ٹھیک ہے، پروف ثابت کرنا. ٹو پروو دیٹ یو ور یو، ثابت کرنے کے لیے کہ تم ہی ہو. ٹھیک ہے، اب وہ ایکچولی بتانا یہ چاہ رہا ہے کہ جس مشکل میں ہوں تو میں یہ کوشچن ہر بندے سے کرتا ہوں کہ اگر تم میری جگہ ہوتے تو کیا کرتے، یہ ثابت کرنے کے لیے کہ میں ہی ہوں. ٹھیک ہے، تو اب وہ ہر بندے سے یہی کوشچن کر رہا ہے کہ تم کیا کرتے ایسا ثابت کرنے کے لیے. ٹھیک ہے، تو فرسٹ اسٹینزا میں انہوں نے ہمیں انٹروڈکشن دیا، سیکنڈ میں انہوں نے ہمیں بتایا ہے کہ ان کے نیم کس طرح سے مکس ہوئے، اور تھرڈ میں جو ہے وہ بتایا ہے کہ کس طرح سے یہ ان کا ایک جیسا ہونا، شکل ایک جیسا ہونا، مشابہت ایک جیسی ہونے نے ان کے لیے کس طرح سے مصیبتیں پیدا کی. ٹھیک ہے، تو یہ ہمارے پاس پوئم تھی دا ٹوینز. کس نے لکھی ہے؟ ہینری ایس لے. ایس کا مطلب ہے سیمبروک. ٹھیک ہے، ہینری سیمبروک لے، یہ اس کا نام ہے، اس کو ہم ہائی لائٹ کریں گے. پوئٹ نیم از ویری امپورٹنٹ. اوکے، ہینری سیمبروک لے از ویری امپورٹنٹ. تو آپ نے یاد رکھنا ہے کہ یہ پوئم کس کی ہے. اوکے، یہ ہمارے پاس پوئم تھی دا ٹوینز. نیکسٹ ہے ہمارے پاس اوکے، نیکسٹ پیج پہ آپ دیکھ سکتے ہیں اباؤٹ دا پوئٹ. پوئٹ کے بارے میں. ہینری سیمبروک لے 1837 to 1883 was born in London on 29 March 1837. He was a poet and playwright. ٹھیک ہے، وہ پوئٹ بھی تھے، پلے رائٹ بھی تھے. He started writing from an early age. انہوں نے اپنی کم ایج سے ہی رائٹنگ شروع کر دی تھی. He was brilliant and witty conversationalist. ٹھیک ہے، کنورسیشنلسٹ کہتے ہیں خوش بیان ہونے کو. ٹھیک ہے، اچھی گفتگو کرنے کو. ٹھیک ہے، اور ویٹی کنورسیشنلسٹ کہیں گے جو مزاحیہ گفتگو ہوتی ہے. ٹھیک ہے، مزاحیہ انداز میں کی جاتی ہے. تو وہ کیا تھے؟ بریلینٹ تھے، بہت ہی ذہین تھے، اور ویٹی کنورسیشنلسٹ تھے. اینڈ اے ہیومرس سنگر. ٹھیک ہے، ہیومرس بھی وہی مزاحیہ انداز میں جو گایا جاتا ہے. ٹھیک ہے، مزاحیہ گائک جس کو کہتے ہیں وہ تھے. ہی ڈائیڈ ان لنڈن ان 1883.
ओके, ये था अबाउट द पोइट। अब आ जाते हैं अबाउट द पोइम। पोइम में क्या बताया इन्होंने? इन दिस पोइम द पोइट नरेट्स अ स्टोरी ऑफ ट्विन्स ब्रदर दे गॉट मिक्स्ड बाय अ नर्स व्हाइल दे वर बीइंग washed. When they were at school, one was beaten up for the follies of the other. ठीक है, वही जो हमने उसमें टेक्स्ट में पढ़ा है, स्टैंजाज में पढ़ा है, ठीक है, कि दो ट्विंस की ये स्टोरी है, ठीक है, जो मिक्स अप हो गए थे नर्स से जब उन्हें नहला रही थी, ठीक है। और बाद में क्या हुआ, उनके लिए मुश्किलात कैसे हुई कि जब वो दोनों स्कूल में थे तो वन वाज बीटन, एक को मार पड़ती थी, अब फॉर द फुलीज ऑफ द अदर, दूसरे के फुलीज की वजह से, बेवकूफ़ियों की वजह से, या एक ही गलती की वजह से दूसरे को बीटन अप किया जाता था, दूसरे को मारा जाता था। ओके स्टूडेंट्स, ये हमने पोइम यहाँ तक कंप्लीट कर ली है।